हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज शांजी ऑन टॉपिक शॉपिक चैनल। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो आज की ही न्यूज़ से रिलेट करता है, क्योंकि इंडिया के एक एक्टर सुशांत सिंह ने जो है वो सुसाइड कर लिया और अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लिया। इसके पीछे कोई भी रीजंस हो ये मुझे आज डिस्कस नहीं करना, लेकिन आप लोगों को ये बताना ज़रूर चाहूँगा कि आजकल की यूथ में यानी कि नौजवान नस्ल में यार ये चीज़ बड़ी कॉमन होती जा रही है। और इसके पीछे जो है क्या रीजंस हैं, ऐसे कौन से फैक्टर्स होते हैं कि एक पढ़ा लिखा इंसान, या अगर वो इंसान पढ़ा लिखा ना भी हो, कोई अनएजुकेटेड या बिल्कुल इलिटरेट पर्सन हो, तो यार वो भी ये जो है इकदाम उठा लेता है और वो इस कदम को जो है उठाने में ज़रा सा भी जो है वो सोचता नहीं है। आखिर वो कौन से फैक्टर्स हैं? देखिए, इसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं और आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि मैंने जितना रिव्यू करा है, जितनी वीडियोस देखी हैं, या मैंने जितना जो है वो सोशल मीडिया को देखा है, तो उसके अंदर लोग इस तरह की न्यूज़ के ऊपर तो डिस्कस करते हैं फॉर द टाइम बीइंग कि यार ऐसा हो गया वैसा हो गया, लेकिन वो ये चीज़ उमूमी तौर पर डिस्कस नहीं करते कि जैसे कि आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अभी 56% जो है वो इजाफा हो चुका है सुसाइड रेट के अंदर थ्रू आउट वर्ल्ड, पूरी वर्ल्ड के अंदर, जिसमें ज़्यादातर जो तादाद है वो मेल फीमेल तो है, लेकिन उसके साथ उन लोगों की तादाद ज़्यादा है जो कि बिल्कुल कॉन्शियस में थे और बहुत ज़्यादा जो है वो स्ट्रॉन्ग भी थे या उनकी कोई पोजीशन भी बेटर थी, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने जो है वो इस इंतहाई कदम को उठाया। इसके पीछे मुझे जो फैक्टर जो मैंने रिसर्च करी, जो मैं आज आपसे बात करने लगा हूँ, मुमकिन है कि ये आप लोगों तक पहुँचे तो बहुत सारे लोगों को जो है बेहतर जो है रहनुमाई मिल सके, बेहतर उनकी जो है वो सोच का ज़ादिया हो सके। फ्रेंड, इसके पीछे बेसिकली फैक्टर्स जो हैं वो हमारे माशरे का, हमारी सोसाइटी का जो है वो रवैया भी है, जो नौजवानों को जो है वो दिल बर्दाश्ता इस हद तक कर देता है कि वो इस इंतहाई कदम को उठाने से पहले ना सिर्फ अपने घर वालों का भी नहीं सोचते, किसी का नहीं सोचते और इस कदम को उठा लेते हैं। देखिए, सुसाइड करना एक बहुत बड़ा क्राइम तो है ही, एक गुनाह भी है, लेकिन आखिर वो कौन से फैक्टर्स हैं कि जो किसी इंसान को इस कदम उठाने पर मजबूर कर देते हैं, यानी कि उसकी सोच जो है वो बिल्कुल पैरालाइज हो जाती है, या कौन सी ऐसी वाक़यात हैं जो उसको उस बंद गली में या उस एंड पॉइंट पर पहुंचा देते हैं कि जहां से वो जो है ये सोचने में मजबूर हो जाता है कि दिस इज़ द एंड ऑफ द वर्ल्ड। बेसिकली हमारे माशरे में यूथ के साथ जो प्रॉब्लम है, अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम है, फिर उसके अलावा एक चीज़ होती है जनरेशन गैप। इसके ऊपर फर्दर किसी वीडियो में बात करेंगे, लेकिन जनरेशन गैप इन दैट मीन कि आप में और आपके पेरेंट्स में जो एज डिफरेंस होता है, दैट इज कॉल्ड जनरेशन गैप। डेफिनेटली हर जनरेशन के दरमियान कुछ सालों का, कुछ पीरियड्स का, बहुत सारे अरसे का जो है वो बीच में दरमियानी जो है वो गैप होता है, और वो गैप शुरू से लेके अब तक के मिलीनियम में चला आ रहा है। दैट इज नॉट अ न्यू थिंग, कोई ऐसी डिबेट नहीं है जो मैं आपसे बता रहा हूँ कि कोई नई चीज़ है जो आज डिस्कवर हुई है। जनरेशन गैप की वजह से बहुत सारे पेरेंट्स और बच्चों के दरमियान जो है गैप इस हद तक हो जाता है कि वो एहसास महरूमी का शिकार हो जाते हैं। उनको लगने लगता है कि उनके पेरेंट्स उससे मोहब्बत नहीं करते, या कई बहुत सारे जो है सिबलिंग्स होती हैं, उनके बहुत सारे बहन भाई होते हैं, तो उमूमी तौर पर उन लोगों को लगता है कि शायद किसी को बहुत ज़्यादा जो है प्रिविलेज दी जा रही है और किसी को बहुत कम इज्जत दी जा रही है। इस तरह के मसले होते हैं। समटाइम्स ऐसा भी होता है कि इंसान जो है वो मोहब्बत वगैरह, यानी कि अगर लव अफेयर वगैरह हो, उसके अंदर मेंटल स्ट्रेस का शिकार हो जाता है और इंतहाई कदम उठा लेता है। लेकिन फ्रेंड्स, ये इंतहाई गलत इकदाम है सुसाइड करना और इसकी ट्राई इवन करना, और इस तरह की तमाम नेगेटिव थॉट्स आपको जब आते हैं जब आप ज़हनी तौर पर मफलूज हो चुके हो, मेंटल सिक इतने ज़्यादा हो चुके हो, डिप्रेस हो चुके हो, इतने ज़्यादा डिप्रेस हो चुके हो कि आप ये कदम बगैर सोचे समझे उठाने पे मजबूर हो जाते हैं। इसकी वजूहात हमारे सोसाइटी का निज़ाम भी है कि जहाँ पर जो है पढ़े लिखे नौजवानों को जो है अपने स्किल्स को जो है कहीं भी जो है वो दिखाने का मौका नहीं दिया जाता। कभी उनको तालीम के जो मैदान में जो है उनको पीछे रखा जाता है, जिसकी वजह से वो अपने आप को काफ़ी डिसग्रेसफुल जो है फील करते हैं। इसके अलावा एजुकेशन सिस्टम में कभी समटाइम्स ऐसा होता है कि उनके नंबर्स कम आ जाते हैं। इस चीज़ के अंदर वो कंपैरिजन करते हैं जब दूसरों से, या पेरेंट्स टॉन्ट करते हैं कि जी आपके नंबर क्यों कम आए, या तुम जो है वो फर्स्ट पोजीशन जो है वो होल्ड कर सकते थे, तुमने क्यों नहीं करी, यू लॉस्ट आवर मनी, हमारे पैसे को ज़ाया किया, वक्त को ज़ाया किया, फला फला बहुत सारी चीज़ें। मैं रिक्वेस्ट करूँगा तमाम पेरेंट्स से कि प्लीज़ इस तरह की कोई मेंटालिटी को जो है वो आप डेवलप ना करें कि आपके बच्चे आपकी गैर मौजूदगी में ये सोचने में मजबूर हो जाएं
کہ آپ کی جو ہے کوئی ریسپیکٹ نہیں ہے بچوں کی اور وہ جو ہے وہ ڈیفیٹڈ ہو گئے, کیونکہ ڈیفیٹڈ انسان کبھی نہیں ہوتا. دنیا میں ایسے بہت سارے کامیاب لوگ گزرے ہیں, آپ تھامس ایڈیسن کو دیکھ لیجئے, اور آپ جو ہے ایسے بہت سارے ایگزامپلز ہیں جن کو آپ دیکھیں گے جنہوں نے ہزاروں دفعہ ٹرائی کے بعد جو ہے کامیابی کو حاصل کیا ہے. ڈیفینیٹلی ایسے بہت سارے ٹاپکس ہیں, اس پہ ہم لوگ ڈسکس کریں گے, لیکن آج کا جو ٹاپک ہے وہ ریلیٹ کرتا ہے سوسائڈ پہ. تو ایسے عوامل کبھی گھر والے بھی پیدا کر دیتے ہیں, پیرنٹس کی طرف سے ایسا بیہیویئر ہوتا ہے کہ بچے یہ سوچنے میں مجبور ہو جاتے ہیں کہ ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے یا اب ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے. سو ان اسٹوڈنٹ سے, ان لوگوں سے جو ڈپریشن کا شکار ہیں, یا ایسے لوگ جو کہ جن کے پیرنٹس جو ہیں ان کو بڑا ہارشلی جو ہے ہینڈل کرتے ہیں, بہت اسٹرکٹنیس کرتے ہیں, ان سب سے گزارش کروں گا کہ پلیز ایسا مت کریں, براڈر وے میں سوچیں. یہی بچے, یہی اسٹوڈنٹ جن کو ابھی آپ اگر کہیں بھی جو ہے سمجھ رہے ہیں کہ ان کے اندر کوئی کمزوری ہے, کوئی کمی ہے, تو ڈیفینیٹلی دے ول اوور کم. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہے ان کو اس طرح ٹونٹ کریں کہ خدا نخواستہ وہ کوئی ایسا قدم اٹھائے. ڈیفینیٹلی آپ پیرنٹس ہیں, آپ بچوں کے لیے اچھا سوچتے ہیں اور اچھا ہی سوچتے ہوں گے, لیکن آپ کوشش کریں کہ کوئی ان سے ایسی بات نہ کریں, ان کو انکریج کریں کہ وہ نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ پوزیشن ہولڈ کریں اور اپنے کانفیڈنس کو لوز نہ کریں, بلکہ کانفیڈنس ان کا بلڈ کریں مزید, تاکہ وہ اس چیز کو جو ہے کریکٹیفائی کر سکیں. اچھا, دوسری بات یہ کہنا چاہوں گا کہ کچھ ایسی بھی ایگزامپلس ہیں کہ جس کے اندر ٹیچرز نے بندوں کو جو ہے, بچوں کو, ایسے جو ہے اسٹوڈنٹس کو اس طریقے سے ہینڈل کیا کہ وہ جو ہے بہت دل برداشتہ ہو گئے اینڈ دین دے اسٹیپڈ فار اٹ. تو اس طریقے کی چیزیں جو ہے وہ بالکل نہیں ہونی چاہیے. اگر میری ویڈیو کے ذریعے ایسے جو ٹیچرز ہیں ان تک میں یہ کہنا چاہوں گا اپنا کلمہ میسج کہ پلیز آپ لوگ جو ہے اس طریقے سے کچھ بھی نہ کریں کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ انڈر پریشر آ جائے اسٹوڈنٹس. نمبر 2, اور اس کے علاوہ جو لوگ بے روزگار ہو جاتے ہیں, جاب لیس ہو جاتے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ-19 کی وجہ سے آج کل حالات ایسے ہیں کہ ہر انسان جو ہے وہ بہت زیادہ لو ٹیمپرڈ ہو گیا ہے, بہت زیادہ ہی جو ہے وہ ہائپر ہو رہا ہے, بہت زیادہ غصے میں آ رہا ہے, جذباتی ہو رہا ہے, اور آپس میں جو ہے نوک جھوک واٹ ایور بہت ساری چیزیں ہیں. لیکن آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے, دس از دا ٹائم ٹو کنٹرول یور سیلف, اپنے آپ پر مکمل کنٹرول رکھیں, پازیٹیوٹی کو اپنے دماغ میں جگہ دیں. دیکھیے ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, زندگی میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی. اگر آپ کی ناکامی اس وقت جو ہے آپ کے سامنے موجود ہے تو ضروری نہیں کہ ساری زندگی آپ اسی میں ناکام رہیں گے. اللہ آپ کو ضرور کامیابی دے گا, آپ اپنے آپ کو بہتر بنائیں گے تو ساری چیزیں خود بخود بہتر ہونے لگیں گی. سو میری یہ گزارش ہے کہ کوئی بھی ایسا اقدام مت کریں, آپ کی زندگی سے جڑی ہوئی ہے آپ کے گھر والوں کی, آپ کے چاہنے والوں کی لائف, ان کی زندگیاں, ان کی امیدیں اور ان کی تمام کامیابیاں اور خوشیاں جو ہیں وہ آپ سے جو ہے وہ لنک ہوئی ہوئی ہیں. سو پلیز ان تمام لوگوں کا خیال رکھیں, ایسا کوئی قدم نہ اٹھائیں, ایسی کوئی سوچ کو اپنے دماغ میں جگہ نہ دیں. آپ بہت ویلیویبل ہیں, اور اگر آج آپ جو فیل کر رہے ہیں کہ آپ ویلیویبل نہیں ہیں تو کل انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ پازیٹیوٹی کے ذریعے ایک ایسی انرجی اپنے اندر پائیں گے جس کی وجہ سے دنیا کی ہر جو ہے وہ کامیابی کو آپ حاصل کر لیں گے اور اپنا مقام بنا لیں گے. سو اس اپنے پن کے ساتھ کہ آپ میری تمام ہدایت پہ عمل کریں گے, اپنا بہت خیال رکھیں گے. اس ویڈیو کے بارے میں کوئی کمنٹ کرنا ہو تو ضرور مجھے کمنٹ کیجیے گا, اور چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اس اپنے پن کے ساتھ کہ نیکسٹ ٹائم ملاقات ہوگی. شانتی کو دیجیے اجازت. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.